हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर वीडियो। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जिस मुल्क की बात करने जा रहे हैं उसे दुनिया के सबसे ज्यादा साफ सुथरे मुल्कों में शुमार किया जाता है। ये मुल्क अपने सख्त कवानीन और नज्म ज़ब्त के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। एक ऐसा मुल्क जिसको सिटी इन अ गार्डन के तौर पर जाना जाता है। इस मुल्क के बारे में कहा जाता है कि इस मुल्क की रातें निहायत हसीन होती हैं। जी तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं सिंगापुर की। फ्रेंड्स, सिंगापुर एक खूबसूरत तरक्की याफ्ता और मतनू मुल्क है जो अपनी सफाई, माली ताकत, जदीद तरीन सहूलतों और मुनफरिद सकाफती शनाख्त के लिए दुनिया भर में मशहूर है। फ्रेंड्स, सिंगापुर का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर है। फ्रेंड्स, अगर इस मुल्क की आबादी की बात की जाए तो 2023 के इदाद शुमार के मुताबिक सिंगापुर की आबादी तकरीबन 5.7 मिलियन है। आबादी के लिहाज से दुनिया के ममालिक में सिंगापुर की आबादी का नंबर तकरीबन 114वां है। सिंगापुर का कुल रकबा तकरीबन 728.6 मुरब्बा किलोमीटर है। सिंगापुर दुनिया के सबसे छोटे ममालिक में शुमार किया जाता है। रकबे के लिहाज से दुनिया के ममालिक में सिंगापुर का नंबर 190 नंबर पर आता है। सिंगापुर दुनिया के सबसे छोटे ममालिक में से एक है, लेकिन इसकी आबादी और इक्तिसादी तरक्की के लिहाज से आलमी सतह पर यह मुल्क बहुत अहमियत रखता है। अगर इस मुल्क की तारीख की बात की जाए तो इसका आगाज कदीम दौर में होता है, जब ये एक छोटा सा जजीरा था। कदीम चीन, मलाया और हिंदुस्तानी तिजारती रास्तों पर इसका बहुत अहम मकाम था। इस इलाके का कदीम नाम तनहा था, जो एक तिजारती मरकज के तौर पर जाना जाता था। बाद में सिंगापुर को सिंगापुरा कहा जाने लगा, जो संस्कृत जबान के लफ्ज सिंगा यानी शेर से आया था। 14वीं सदी में सिंगापुर मलेशिया का हिस्सा बन गया और उसका इंतजाम मलाया हुक्मरानों के तहत होने लगा। सिंगापुर की उस वक्त की हैसियत एक अहम तिजारती और बंदरगाही मरकज की थी। 1819 में बरतानवी एडमिरल सर स्टैमफोर्ड ने सिंगापुर को बरतानवी सल्तनत का हिस्सा बनाने की कोशिश की और जहां एक तिजारती पोस्ट भी कायम की। 1824 में बरतानवी हुकाम ने सिंगापुर को मुकम्मल तौर पर बरतानवी मुस्तमरा बना लिया। इस दौरान सिंगापुर की मईशत ने बड़ी तरक्की की, खास तौर पर खाद, तेल और दीगर अशिया की तिजारत में। दूसरी आलमी जंग के दौरान 1942 में जापानी फौजों ने सिंगापुर पर हमला किया और इस पर कब्जा कर लिया। जापानी कब्जा 1945 तक जारी रहा, जब जापान ने हथियार डाले और सिंगापुर दोबारा बरतानवी हुक्मरानी के हिस्से में आ गया। जंग के बाद सिंगापुर में आज़ादी की तहरीक तेज हो गई और जहां की रिहायशियों ने बरतानवी हुक्मरानी के खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दी। 1959 में सिंगापुर को खुद मुख्तारी दी गई और ये एक खुद मुख्तार रियासत बन गया, लेकिन इसका खारजा ताल्लुकात और दिफाई अमूर अब भी बरतानिया के हाथ में थे। 1963 में सिंगापुर ने मलेशिया के साथ इत्तेहाद किया और मलेशिया की वफाकी रियासत का हिस्सा बन गया। तहम सिंगापुर और मलेशिया के दरमियान इख्तलाफात बढ़ गए और 1965 में सिंगापुर को मलेशिया से अलहदा करके एक आज़ाद मुल्क के तौर पर तस्लीम कर लिया गया। 9 अगस्त 1965 को सिंगापुर ने आज़ादी हासिल की और इसकी आज़ाद रियासत के तौर पर शनाख्त हुई। फ्रेंड्स, सिंगापुर एक कसीरुल कौमी और कसीरुल सकाफती मुल्क है जहाँ मुख्तलिफ कौमियतों के लोग एक साथ रहते हैं। सिंगापुर की तकरीबन 76% आबादी का ताल्लुक चीनी नस्ल से है। चीनी कम्युनिटी सिंगापुर की सबसे बड़ी नस्ली ग्रोह है। इसके अलावा 15% सिंगापुर की आबादी का ताल्लुक मलाई नस्ल से है। मलाई लोग सिंगापुर के कदीम बाशिंदे हैं और उनका सकाफती विरसा इस्लाम और मलाई जबान पर मबनी है। इसके अलावा तकरीबन 7% सिंगापुर की आबादी का ताल्लुक भारतीय नस्ल से है। 2% सिंगापुर की आबादी दीगर अक़लियती कौमों पर मुश्तमिल है, जिनमें एशियाई, मगरबी एशियाई और यूरोपीय नस्लों के लोग शामिल हैं। फ्रेंड्स, सिंगापुर में मुख्तलिफ मज़ाहिब के पैरोकार मौजूद हैं और यहाँ की हुकूमत ने मजहबी आज़ादी को फ़रोग़ दिया है। सिंगापुर के अगर मजहब को देखा जाए तो तकरीबन 33% सिंगापुर की आबादी बुद्ध मत के पैरोकार हैं। बुद्ध मत सिंगापुर में सबसे ज्यादा माना जाने वाला मजहब है। इसके अलावा 18% सिंगापुर की आबादी ईसाइयत पर ईमान रखती है। 15% आबादी मुसलमान भी है। मुस्लिम कम्युनिटी, जो ज्यादातर मलाई नस्ल से ताल्लुक रखती है, सिंगापुर में अहम सकाफती और समाजी किरदार अदा करती है। यहाँ की मसाजिद और इस्लामी त्यौहार जैसे हारी राया यानी ईद उल फितर बहुत अहम है। इसके अलावा तकरीबन 5% सिंगापुर की आबादी हिंदू मत के पैरोकार हैं। तकरीबन 29% सिंगापुर की आबादी दीगर मज़ाहिब या गैर मजहबी अफराद पर मुश्तमिल है। फ्रेंड्स, अगर बात की जाए सिंगापुर की जोग्राफिकल पोजीशन की तो सिंगापुर का जोग्राफिया और महल वकूअ दुनिया के अहम तरीन जोग्राफियाई मकामात में से एक है। सिंगापुर जनूब मशरिक एशिया में वाक़ है और ये मलेशिया के जनूबी सिरे पर वाक़ है। ये स्ट्रीट ऑफ मलाक्का के करीब वाक़ है, जो दुनिया के सबसे मसरूफ तरीन तिजारती रास्तों में से एक है। सिंगापुर के शुमाल में मलेशिया वाक़ है और जनूब में इंडोनेशिया के जज़ायर हैं। सिंगापुर के साहिल के करीब स्ट्रीट ऑफ सिंगापुर है, जो इसके अहम तरीन तिजारती रास्तों में शामिल है। फ्रेंड्स, अगर बात की जाए सिंगापुर के मौसम की तो यहाँ की आबो हवा गर्म और मरतूब रहती है। यहाँ की मौसम की नौइयत खत्ते इस्तिवा के करीब होने की वजह से है, जिसकी वजह से इसकी रोज़ाना औसत दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 31 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहता है। फ्रेंड्स, सिंगापुर में बारिशें ज़्यादा होती हैं और नवंबर से जनवरी तक की बारिशों की मौसम का असर ज़्यादा होता है। फ्रेंड्स, सिंगापुर की मईशत दुनिया की सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता और खुली मईशतों में से एक है।
اس کی جغرافیائی پوزیشن اور حکومتی پالیسیوں نے اسے ایک عالمی تجارتی اور مالیاتی مرکز بنا دیا ہے۔ 2023 کے اعداد و شمار کے مطابق سنگاپور کا GDP تقریباً 396.5 بلین $، تھا، جو کہ 4.4 ٹریلین سنگاپور ڈالرز کے برابر بنتا ہے۔ سنگاپور کا فی کا GDP دنیا میں سب سے زیادہ ہے اور یہ تقریباً $70,000 سے بھی زیادہ ہے، جو اسے عالمی سطح پر ایک اعلیٰ آمدنی والا ملک بناتا ہے۔ سنگاپور کی معیشت مختلف شعبوں میں پھیلی ہوئی ہے، جن میں صنعت، تجارت، مالیات اور خدمات شامل ہیں۔ سنگاپور کے بڑے اقتصادی شعبوں میں انشورنس، رینٹل ٹرانسپورٹ اور سیاحت شامل ہیں۔ سنگاپور نے اپنے مالیاتی نظام کو عالمی سطح پر مضبوط بنایا اور اس کا سنگاپور اسٹاک ایکسچینج دنیا کے بڑے مالیاتی بازاروں میں شامل ہے۔ سنگاپور میں الیکٹرانکس، کیمیائی مصنوعات، مشینری، پیٹرولیم اور دوا سازی کی صنعتیں بھی بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ سنگاپور کا پیٹرولیم اور پیٹرولیم مصنوعات کی تجارت میں ایک عالمی مرکز ہے اور یہ دنیا کے بڑے تیل پروسیسنگ ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ 2022 میں سنگاپور کی معیشت نے تقریباً 3.8% کی شرح سے ترقی کی، جبکہ 2023 میں یہ رفتار کم ہو کر 1 سے 2% کے درمیان متوقع ہے، جو عالمی اقتصادی حالات کی عکاسی کرتا ہے۔ سنگاپور غیر ملکی سرمایہ کاری یعنی FDI کو اپنی معیشت کی ترقی کے لیے انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ یہاں کا کاروباری ماحول، ٹیکس کی شرح اور حکومتی پالیسیاں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے بہت دوستانہ ہیں۔ سنگاپور نے اپنی مفت تجارتی پالیسی اور کم ٹیکس کی شرح کے ذریعے دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کو متوجہ کیا ہے۔ فرینڈ، سنگاپور کی معیشت کا ایک بڑا چیلنج اس کی محدود قدرتی وسائل، اس کا زیادہ تر انحصار بین الاقوامی تجارت اور خدمات اور ٹیکنالوجی پر ہے۔ عالمی اقتصادی بحران، تجارتی کشیدگیاں اور قدرتی آفات جیسے عوامل سنگاپور کی معیشت پر اثر ڈال سکتے ہیں۔ سنگاپور ٹیکنالوجی اور جدت میں سرمایہ کاری کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ حکومت نے ڈیجیٹل معیشت اور AI مصنوعات جیسے شعبوں میں ترقی کو فروغ دینے کے لیے منصوبے شروع کر دیے ہیں۔ سنگاپور کی تقریباً 100% آبادی شہری علاقوں میں رہتی ہے، کیونکہ یہ ملک بہت زیادہ ترقی یافتہ اور صنعتی ہے۔ سنگاپور کے تمام بڑے شہر جیسا کہ سنگاپور شہر، جو کہ دارالحکومت بھی ہے، اور اوکیر جدید شہری مراکز ہیں۔ سنگاپور میں دیہات کی زندگی کی جگہ تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ ملک کی زیادہ تر آبادی شہری علاقوں میں رہتی ہے اور دیہاتی زندگی کا رواج تیزی سے کم ہو رہا ہے۔ اس ملک میں دیہاتوں میں رہنے والے افراد کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے اور یہ علاقے سنگاپور کے دیگر صنعتی یا تجارتی علاقوں کی نسبت بہت کم ترقی یافتہ ہیں۔ ملک کی اگر لٹریسی ریٹ کی بات کی جائے تو سنگاپور کی شرح خواندگی تقریباً 97% ہے، جو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہے۔ یہاں کے تعلیمی نظام کو دنیا بھر میں بہت زیادہ تسلیم کیا جاتا ہے اور اس کی کامیابی کا راز اس کے معیار تعلیم، اساتذہ کی تربیت اور حکومت کی تعلیم میں سرمایہ کاری پر ہے۔ فرینڈز، اگر سنگاپور کی قومی چیزوں کی بات کی جائے تو اس کے قومی پرچم میں سرخ اور سفید رنگ ہیں۔ سنگاپور کا قومی پھول وندا مائسری ہے، جو ایک انتہائی خوبصورت پھول ہوتا ہے۔ سنگاپور کا قومی درخت ٹیمرن ٹری ہے۔ سنگاپور کا قومی جانور سنگاپور کا شیر مرلائن ہے۔ یہ جانور شیر کے سر اور مچھلی کے جسم کے امتزاج سے بنایا گیا ہے اور سنگاپور کے ماضی اور سمندری تعلقات کی علامت بھی ہے۔ سنگاپور کی قومی زبان ملائی ہے اور سنگاپور کا قومی کھانا ہاکا کھی ہے۔ سنگاپور کا قومی کھیل مکہ بازی ہے۔ یہ کھیل سنگاپور کی تاریخ اور ثقافت میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ فرینڈ، سنگاپور کا دارالحکومت خود سنگاپور شہر ہی ہے، جو ملک کا واحد شہر بھی ہے۔ سنگاپور ایک شہر ریاست ہے، یعنی یہ شہر اور ملک دونوں کا ایک ہی مقام ہے۔ سنگاپور شہر جنوب مشرقی ایشیا میں واقع ہے اور یہ ملک کی سب سے بڑی اور سب سے زیادہ ترقی یافتہ شہری آبادی ہے۔ سنگاپور شہر کی آبادی تقریباً 5.7 ملین ہے، جو کہ پوری ملک کی آبادی کا تقریباً 100% ہی بنتا ہے۔ یہ شہر دنیا کے سب سے زیادہ آبادی والے اور دنیا کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ شہری علاقوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ سنگاپور شہر ایک عالمی سیاحتی منزل ہے، جہاں سیاح مختلف تفریحی مقامات جیسے کہ مرلائن، چائنا ٹاؤن، گارڈنز بائی دی بے، سانتوسا آئی لینڈ اور چانگی ایئرپورٹ کے مختلف دلچسپ مقامات دیکھ سکتے ہیں۔ شہر بھر میں آرٹ گیلریز، میوزیمز اور شاپنگ مالز کا ایک وسیع نیٹ ورک موجود ہے۔ فرینڈ، سنگاپور ایک پارلیمانی جمہوریت ہے اور اس کا حکومتی ڈھانچہ پارلیمنٹ اور صدر پر مبنی ہے۔ سنگاپور کا وزیر اعظم ملک کا سب سے طاقتور سیاستدان ہوتا ہے اور پارلیمنٹ میں منتخب اراکین حکومت کے فیصلوں میں حصہ لیتے ہیں۔ صدر سرکاری طور پر ملک کا سربراہ ہوتا ہے، لیکن اس کا کردار زیادہ تر نمائشی ہی ہوتا ہے۔ سنگاپور کا شہر جدید عمارات، بلند و بالا آسمان چھوتی عمارات اور قدرتی خوبصورتی کے امتزاج کے لیے بہت مشہور ہے۔ شہر بھر میں بہت سے مشہور عمارات اور یادگاریں موجود ہیں، جن میں مرینا بے سینڈز اور گارڈنز بائی دی بے شامل ہیں۔ فرینڈز، اگر بات کی جائے سنگاپور کی فوج کی تو سنگاپور کی فوج دنیا کی سب سے جدید اور مضبوط فوجوں میں سے ایک مانی جاتی ہے اور ملک کی دفاعی حکمت عملی کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ سنگاپور کی فوج 3 بڑے شعبوں میں تقسیم ہے۔ سنگاپور آرمی، یہ فوج کا بنیادی شعبہ ہے جو زمینی دفاع کے لیے ذمہ دار ہے۔ سنگاپور نیوی، یہ سمندری دفاع اور عالمی بحری راستوں کی حفاظت کے لیے کام کرتا ہے۔ نمبر 3 سنگاپور ایئر فورس، فضائی دفاع کے لیے سنگاپور کی ایئر فورس ذمہ دار ہوتی ہے۔
सिंगापुर की फौज दुनिया की जदीद तरीन जंगी टेक्नोलॉजी से लैस है और ये टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस में एक अहम मकाम भी रखती है। सिंगापुर की फौज की तादाद निस्बतन छोटी है। सिंगापुर की फौज में फ़हाल एक्टिव ड्यूटी वाले एहलकारों की तादाद तकरीबन 72,000 है। इसके अलावा रिजर्व फोर्स की तादाद तकरीबन 1 लाख के करीब है। सिंगापुर का फौजी निज़ाम मजबूरी फौजी खिदमत पर मबनी है, जिसके तहत हर मर्द शहरी को 2 साल की फौजी तरबियत लेनी होती है और उसके बाद वो रिजर्व फोर्स में शामिल हो जाता है। सिंगापुर की फौज के अफसरान की तादाद मामूली तौर पर 5,000 से भी कम है और इसके अफसरान को आलमी मयार के मुताबिक तरबियत दी जाती है। ये तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।